बर्ग 3 लाहौर में रुखसाना फाउंडेशन पहुंचे। रुखसाना फाउंडेशन के पैटर्न इन चीफ डॉक्टर नईम ताहिर खैली ने इस्तकबाल किया। वो अमेरिका में मुकीम हैं और कभी कभी यहाँ तशरीफ लाते हैं। गरीब और मुस्तहिक बच्चों की तालीम, सेहत और समाजी बहबूद के मुख्तलिफ मनसूबों के ज़रिए मुआशरे की तरक्की में ये फाउंडेशन अपना किरदार अदा कर रही है। रुखसाना फाउंडेशन के पैटर्न इन चीफ डॉक्टर नईम ताहिर ने वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से मुलाकात की। डॉक्टर नईम ताहिर ने वज़ीर आला पंजाब को रुखसाना फाउंडेशन के जारी और आइंदा प्रोजेक्ट्स बारे आगाह किया। डॉक्टर नईम ताहिर ने मरियम नवाज को बच्चों को जदीद हार्ट सर्जरी के बारे में ब्रीफिंग दी और पेशकश की कि वो डॉक्टरों की ट्रेनिंग के लिए तैयार हैं। अपनी बहन के बारे में बताएं कि उनका क्या मिशन था और आप किस तरह से इन्वॉल्व हैं। उनका बचपन से यही आदत थी कि कोई भी जो भी फैमिली में, घर में, बाहर से कोई आता था, कोई गरीब हो, कोई वीक हो, उसकी हेल्प करना। फिर उसके बाद ये उनको मौका मिला जब यहाँ अस्करी में वो आई हैं, तो उन्होंने देखा कि ये पीछे कॉलोनी है, गरीब कॉलोनी पठानों की, तो वहाँ बच्चे सुबह को नंगे पाँव निकलते हैं बड़ी शदीद सर्दी में, और वो बैग्स वगैरह उठाए होते हैं कूड़े के लिए, तो वो वहाँ चलते हैं। तो जब अल्लाह पाक ने किया कि उनका बेटे इस काबिल हो गए, ये इनके बेटे हैं, मेरे बेटे और उनके, तो उन्होंने कहा अम्मी मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूँ, आपको घर बना दूँ, क्या कर दूँ। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, अगर मेरे लिए कुछ करना है तो ये जो गरीब बच्चे हैं इनके लिए आप मुझे कोई मदद करें मेरी, कि मैं इन बच्चों के लिए कुछ कर सकूं। एंड दिस इज़ हाउ शी केम इनटू दिस। तो फिर शुरू उन्होंने गराज से किया, 35 बच्चे थे वहाँ, उनको पढ़ाती थी, खुद ही डेस्क प्रोवाइड किए, चीज़ें की। तो जब नईम ने देखा कि ऐसी हालत पे है और वहाँ अस्करी वाले थोड़ा एतराज़ कर रहे हैं, उसने कहा मैं आपको बड़ी जगह प्रोवाइड कर देता हूँ। और विद द रिज़ल्ट कि ये फाउंडेशन और ये चीज़ें सब माशाल्लाह, इसकी हेल्प, इसकी मदद से अल्लाह मियाँ जज़ा दे, वो माँ का एक ख्वाब पूरा किया। आप किस तरह इस रुखसाना फाउंडेशन के काम के साथ इन्वॉल्व हैं एंड हाउ डू यू सी इट? बहुत प्राउडली ये बात कहती हूँ कि ये उन्हीं की दुआ है, ये जहाँ अल्लाह ताला ने अल्हम्दुलिल्लाह नईम को जो इज़्ज़त, जो वक़ार, जो सब कुछ अल्लाह ताला ने उनको जिस चीज़ से नवाजा है, आप इनसे पूछ लें। मैं हमेशा कहती हूँ 38 इयर्स वी बीन मैरिड, बट मैं इनको कहती हूँ कि आपकी माँ की ही दुआ है। मुझे बहुत पहले एक चेक मिला, अभी ये स्कूल वूल स्टार्ट हुआ था, तो मैं आई और मैंने कहा कि आंटी मेरे पास तो कुछ नहीं है, बस मैं आपको एक चीज़ देना चाहती हूँ। तो कहने लगी क्या? वो चेक मैंने नईम से ले लिया हुआ था, मैंने वो चेक उनको दिया, मैंने कहा इससे आपने जो करना है ना आप वो करें। तो वो इतनी खुश हो गई, वो एकदम से एक्साइटेड हो गई, एंड दैट इज़ हाउ शी स्टार्टेड दिस स्कूल। पीछे बच्चे लेकर आती थी, उनके सर भी लिटरली आप बिलीव करें कि उनकी जुएं भी वो खुद निकाल के उनको साफ़ करती थी, नहलाना धुलाना, बेसिक मैनर्स तक उन्होंने उन बच्चों को सिखाए जो मैंने अपनी आंखों से देखे। जी, आप बताइए कि बच्चे जब आते हैं तो उनकी क्या सूरत हाल होती है, और जब यहाँ से फारग तहसील होते हैं तब उनकी क्या सूरत होती है? अम्मी जिस तरह उन्होंने 7 बच्चे थे, जब उन्होंने गराज में हमारा स्कूल बनाया, जो बच्चे खेलते थे सड़क पे, एक दफ़ा उन्होंने बताया कि मैं टेरेस पे बैठी हुई थी और मैं देख रही थी कि एक बच्चा भागता हुआ गया और वो इतना छोटा था कि वो सड़क पे एक गाड़ी के नीचे आ गया। तो उन्होंने इस तरह मुझे, मैं भी माँ हूँ और वो भी माँ थी, तो उन्होंने रो के बताया कि वो बच्चे की माँ, वो बच्चा बिल्कुल वहाँ ख़त्म हो गया और माँ वहाँ खड़ी हुई कुछ भी नहीं कर सकती थी। तो उन्होंने मुझे कहा कि ये बच्चे जो आज इस सड़क पे रुल रहे हैं, कल इस पाकिस्तान के क्या ये करेंगे, पाकिस्तान का क्या बनेगा, और मैं कुछ इन बच्चों के लिए करना चाहती हूँ। तुम भी माँ हो, मैं भी माँ हूँ, और हम कभी अपने बच्चों के लिए कितना कुछ करते हैं, लेकिन इन बच्चों के लिए कोई कुछ करने वाला नहीं। तो उन्होंने ये उनके दिमाग में विज़न था। और दूसरा उन्होंने मुझे ये कहा कि हमेशा
بیٹا ہمارے مذہب میں بھی ہے کہ ہمسایوں کا خیال رکھنا چاہیے، مسافروں کا خیال. تو یہ میرے ہمسائے ہیں، میرے پیچھے رہتے ہیں، اور میں کھانا کھاتی ہوں، میں اپنے بچوں کو پروٹیکٹ کرتی ہوں، میں اپنے بچوں کا خیال رکھتی ہوں، ان کو پڑھایا لکھایا، اور یہ بچے میرے سامنے رول رہے ہیں اور ان کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہے. جو بچے یہاں سے آتے ہیں ان کی کیا صورتحال ہوتی ہے؟ اور جی جب وہ آتے ہیں تو وہ بالکل را ہوتے ہیں، ان کو پشتو میں بات کرتے ہیں یا ان کی لینگویج، ان کو اردو بھی صحیح نہیں آتی اور ان کے ماں باپ کو بھی نہیں آتی، اور وہ بیچارے بالکل پھٹے ہوئے کپڑوں میں، اور تو ان کو یونیفارمز دیے جاتے ہیں، ان کو پہنانے کا بتایا جاتا ہے. تعلیم اپنی جگہ، لیکن تربیت بہت ضروری ہے، اور تربیت ان کو گھروں میں نہیں مل رہی، ان کو وہ ماں باپ نہیں سکھا سکتے، ہم نے سکھانی ہے. سو اسی لیے ہماری اسکول کا نام فنشنگ اسکول ہے ساتھ، کیونکہ انہوں نے تربیت بھی ان کو دی اور تعلیم بھی دینے کی کوشش کی. یہ ان کا ویژن تھا جو وہ سوچتی تھی. آپ کس طرح اس منصوبے میں انوالو ہوئے، کس طرح سے موٹیویٹ ہوئے؟ آپ بھی ظاہر ہے والدہ تو تھیں. میں نے پریکٹس شروع کی، میرے پاس پیسے آئے تو سب سے پہلے آپ سوچتے ہیں کہ اپنے ماں باپ کے لیے کیا کریں. تو جو مجھے ایک بڑا بونس چیک ملا تو وہ میں نے راحت کو دیا، راحت نے جا کے امی کو دے دیا. تو کتنا چیک تھا؟ اب یہ تو مجھے یاد نہیں، کافی بڑا، 4-5 کروڑ. ہاں جی کچھ اتنا تھا. بہرحال جو وہ تو وہ انہوں نے کہا کہ بیٹے مجھے گھر نہیں چاہیے، گاڑی نہیں چاہیے، بچوں کے لیے کرو. اور وہ پھر اس سے شروع ہوا. اور پھر زکوٰۃ تو آپ کی 2.5% ہوتی ہے نا جی. تو وہ میں نے یہ کیا کہ جو میری جو بھی تنخواہ آتی تھی، جو بھی میں پیسہ بناتا تھا، اس کے 20 سے 30% وہ سائڈ پہ کر کے پاکستان بھیج دیتا تھا. تو وہ جیسے جیسے میں کام کرتا گیا، جتنے جتنے میں پیسے بھیجتا گیا، اتنے ہی زیادہ پیسے آتے گئے. کتنا اس کا ماہانہ آج کل خرچ؟ آج کل خرچ جی ماہانہ تقریباً 50 لاکھ روپے. اور کتنے اسٹوڈنٹس ہیں؟ تقریباً 300 ہم ہوور کرتے ہیں، 300 to 350. ہم خرچہ کر رہے ہیں اس کے مطابق ہم تقریباً 1000 اسٹوڈنٹ بڑے آرام سے پڑھا سکتے ہیں. لیکن امی کا یہ ویژن تھا کہ وہ اتنی زیادہ کوالٹی دینا چاہتی ہیں کہ ایک ایک بچہ جو ہے وہ بہت ہی کوئی ایڈوانس بن جائے. سو ان کی جو ایجوکیشن ہے وہ ہم نے امریکن اور آکسفورڈ اسٹینڈرڈ پہ رکھی ہوئی ہے. سو اس لیے وہ ہر ایک بچے پہ پیسہ بہت زیادہ خرچ ہوتا ہے. تو دین ٹیچرز پر، یہ ٹیچرز پہ، جی ہاں جی، جو کلاس میں بندے کم ہوتے ہیں، ہر کلاس کے اندر بھی آپ کو دکھائیں گے اسمارٹ بورڈز ہیں. یہ سارے بچے آئی ٹی میں کام کرتے ہیں، تیسری چوتھی سے. میں کہہ رہا ہوں لیکن جب آپ دیکھیں گے تو مجھے ابھی آپ میری بیگم سے بات کر رہے تھے تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے. تو ابھی آپ ان بچوں کو دیکھیں گے تو آپ کو آنسو دوبارہ آئیں گے، کیونکہ یہ آپ کو بتائیں گے کہ یہ کہاں سے آئے تھے. اور اب آپ جب ان سے بات کریں گے تو جتنی میری انگریزی ہے ان کی اتنی انگریزی. کمپیوٹر لیب میں آئے، بچوں نے پریزنٹیشن دی. From grade 1, the students are introduced to the basics of IT education, teaching them softwares like Microsoft Word, Excel, PowerPoint, and Publisher. Here we introduce them to the basics of advanced subjects like robotics, web designing, animation, video editing, and artificial intelligence. Fast forward 2 weeks later, the students at Rukhsana Foundation created a fully functional medicine inventory software that is being used in the clinic in the evening in Rukhsana Foundation. Assalamu alaikum everyone, my name is Anas Javed and I am also a student of FSC Part 2 Pre-Engineering, and I have been the part of Adobe Premiere Pro. We start teaching our students Adobe Photoshop and Adobe Premiere Pro. We have a YouTube channel that runs all of our videos that all are edited by our own students. Now I'd like to invite Abir. She'll tell you about Adobe Illustrator and Adobe After Effects. Hi, I am Abir Zahra Rizvi and I have been with Rukhsana Foundation for about 12 years and I recently passed out my FSC Pre-Engineering. After the students have developed their engineering skills, we move on towards the next part where they bring about their creative and imaginative skills, and that is through animation. Animation is basically cartoon making that evolves around innovative ideas in creating something real life based. So recently we have started a Prophet series in which we are giving some moral stories on the Holy Prophets, and the students of Rukhsana Foundation are designing these animations and they are live on our YouTube channel. بہت
from grade 5. Today we have created a presentation on PowerPoint by using many options. PowerPoint is a software in which we create many slides, many presentations in easier and in systematic manner. Good afternoon. My name is Meerab and I'm in grade 6. What does your father do? My father is a shopkeeper. How many brothers and sisters are you? I have one brother and three sisters. फीस है क्या? No, अच्छा, कुछ भी नहीं है. यूनिफॉर्म, free. एवरीथिंग फ्री. Yes. तो आप कितने बहन भाई यहाँ पढ़ते हैं? 2 sisters. 2 sisters. ओके. आप बेटे, आपके फादर क्या करते हैं? He's a masjid में imam. मस्जिद में इमाम है. सबसे बड़ी बात मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि जब ये हमने 18-20 साल पहले शुरू किया ना, तो ये थोड़ा सा कबाहत होगी कि ये बच्ची है. बच्चियों को उन्होंने ममानियत की थी इमाम साहब ने कि ये नहीं पढ़ सकते, और स्पेशली को एजुकेशन के अंदर नहीं पढ़ सकते. तो वो थोड़ी सी बल्कि लड़ाई भी होगी थी, पत्थराव भी मेरे घर में हुआ. फिर अम्मी जो हैं इस्लाम को बहुत अच्छा जानती थी, तो वो इमाम साहब के पास गई और कोई 2 घंटे लगातार डिस्कशन हुई कुरान के ऊपर और रिलीजन के ऊपर, जिसके बाद इमाम साहब एग्री कि ये अच्छी चीज़ है. उसके बाद उन्होंने अनाउंस किया मस्जिद में कि ये ठीक है, और फिर इमाम साहब की बच्चियाँ इधर आके पढ़ती हैं. I have 5 brothers and 2 more sisters. आपकी अंग्रेजी सुनते हैं आपके फादर? क्या कहते हैं? कि जितना पढ़ना चाहते हो पढ़ लो. अच्छा, इजाज़त हो गई. अच्छा, तो आप घर में अंग्रेजी बोलती हैं अपनी मम्मा और बाबा के साथ? उनको बुलाना हो मॉम डैड इस तरह बोलती हूँ, कहती है अभी अब्बू का वर्ड है वो बोला करो. और तुम नहीं बोलते, तो मॉम डैड क्या क्या बुलाते हैं? बच्चे ये बताओ कि जब तुम घर जाते हो तो बाकी बहन भाई तो ज़ाहिर है इस तरह के स्कूल में नहीं पढ़ते होंगे, मम्मा पापा भी नहीं पढ़ते होंगे, तो फिर कैसे एडजस्ट करते हैं? आपका उनका एडजस्टमेंट हो जाती है? क्या करती है? समझाती है उन्हें? क्या? क्लीननेस के बारे में. आप भी क्लीननेस नहीं रखते घर वाले? बच्चों ने रोबोट्स भी बना रखे हैं. My name is Anas Rizvi and I'm a student of grade 11 here in Rukhsana Foundation, and I'm also the IT instructor at Rukhsana Foundation teaching the section robotics. Here in Rukhsana Foundation, under the robotics category, we have 4 different subjects: EV3, EV5, Arduino and Raspberry Pi. What does your father do? My father is in the stock market. Okay. He's a trader. Okay. Yes. And while coming in here in Rukhsana Foundation, it has given me a lot of opportunities and has given me the opportunity to become an IT instructor for the students learning here. ये मेरा छोटा भाई है. So my father has 2 marriages, so he is my step brother. वो इसी स्कूल में पढ़ता है जहाँ बाकी सारे पढ़ते हैं. Okay. Yes. My name is Rahim Khan and I'm from grade 8. So my father is a lawyer and my mother is a housewife. जब आप स्कूल में आए तब क्या थे और अब क्या है? क्या what is the difference of coming here? The school taught me many things. This school taught my confidence so high at this time. So in this school, I have taught the IT, laptops, about robotics, again Arduino, and many things. And it's also helped me in social speaking, basically the speaking about others. And in this, I have learned many things. Where do you live? I live in Askri 5 recently. My father passed away and my mother is a housewife. So if you talk about the difference, I've been in Rukhsana Foundation from the starting, but I could see the difference between me and the students of different schools. I am more confident than them and I could easily communicate with anyone, you could say. My name is Anna Manzoor. I am from grade 7 and Rukhsana Foundation was my first school.
I have learned many things in आपके the फादर school. क्या करते हैं, मदर My क्या? father is a carpenter and my mother is a housewife. तो क्या what you learned here? Like I learned many things in the school, like IT. Academics is so good. Teachers are so good in the school, and like it helped me to build my confidence and communication with other people. घर में जाके अंग्रेजी बोलते हैं? Not much, but with my elder siblings. So my project is this electric guitar. I have to pull this trigger to enable the sound, and then I have to change the pitch. So I have to move this up and down to change the pitch of this guitar. As you can see, it's changing. And then I have to, if I want to change the notes, I could use this and the notes will start to change. This is my project called the Sweet Machine. It's actually the replica of a candy dispenser and a vending machine. So we've made it by using the EV3 kit, Evolution Third Generation kit. To make this robot, we've used a brick which contains its coding that is being transferred from the laptop to the brick, a large motor to move this lever to pull the candies out, and a color sensor to detect the coin, a touch sensor to detect the touch, and then the lever will work and the candies will come out. So let me show you a quick demo of this. And then we will press the touch sensor and the candies will come out. Look. क्लासरूम में आए। Define article the. The is used for specific, unique, and proper noun with proper noun. What are you? क्या बताओ क्या पढ़ रहे हो? The Persians were nomadic tribesmen who eventually entered Western Asia and settled in the south of Iran. रुखसाना फाउंडेशन का वेलफेयर क्लिनिक भी है जहां बच्चों और उनकी माओं का फ्री इलाज किया जाता है। जो हमारे पास पेशेंट आता है, हम उसको ही इज़ लाइक आवर फैमिली, हम उसका पूरे हालात देखते हैं कि ज़ाहिर है जो यहाँ पर आ रहा है वो नॉन अफोर्डिंग पेशेंट है। तो ये एक प्राइमरी केयर क्लिनिक है जहाँ पर बच्चे हमारे पास आते हैं, और अगर इफ़ वी फील कि उनको हमें सेकेंडरी या टर्शरी केयर के लिए भेजना है तो हम उनको उधर भेजते हैं, चिल्ड्रन हॉस्पिटल भेजते हैं, और वहाँ से फिर हम उनको इंस्ट्रक्ट करते हैं कि जो वहाँ से आपको प्रिस्क्रिप्शन या जो भी ट्रीटमेंट मिले वो आप लेके हमारे पास वापस आएँ, सो दैट हम उनको हेल्प कर सकें अपना कोर्स कंप्लीट करने में। इसके अलावा उनकी जो जब मेरे पास आते हैं बच्चे तो हम उनका पूरा इंटरव्यू लेते हैं मदर का। अगर देखें बच्चे की केयर में द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ द मदर। अगर आप उसको कन्विंस नहीं कर सकते कंप्लायंस में, एंड दे शुड बी एबल टू ट्रस्ट मी कि वॉट एवर आई एम, मेरे पास जी अभी तो 2 आवर्स में हम कोशिश करते हैं, हमने लिमिट किया है कि 20 पेशेंट्स होने चाहिए, और हम 4 डेज अ वीक ये क्लिनिक कर रहे हैं। रवाना हुए। माजूरों के मुफ्त इलाज के लिए मरकज बहाली होप पहुंचे। होप रिहेबिलिटेशन सोसाइटी एक फलाही अदारा है जो पाकिस्तान में जदीद तरीन मसनूई अज़ा और टेक्नोलॉजी की मुंतकिली के लिए अपना किरदार अदा कर रही है। बानी व सदर डॉक्टर न्याजी ने बेटे और पोते के हमरा इस्तकबाल किया और फूल पेश किए।
ताल्लुक तो मियाँ वाली के नियाजी ख़ानदान से है। बिल्कुल। आप डॉक्टर कैसे बने? वालिद क्या करते थे? मेरे वालिद साहब पुलिस में थे। जब मैं पैदा हुआ तो वो सब इंस्पेक्टर थे। मैं डीजी खान में पैदा हुआ था, जब वहाँ वो एसएचओ थे। उसके बाद अपनी सर्विस के दौरान जिस ज़िले में गए तो उनकी परफॉर्मेंस बड़ी अच्छी होती थी, हर साल उनको किसी ज़िले में लगा देते थे। मैं भी साथ साथ स्कूल चेंज करता रहा। तो मैंने एफएससी साहिवाल से की है, गवर्नमेंट कॉलेज साहिवाल से। उसके बाद फिर मैंने कॉलेज यूनिवर्सिटी ज्वाइन की। कहाँ से की फिर डॉक्टरी? मैंने निश्तर हॉस्पिटल से MBBS किया, मुल्तान से। फिर? और बेसिकली मैं एक इंजीनियरिंग ग्रेजुएट भी हूँ। वो कैसे? जब मैंने एफएससी मेडल की, एफएससी मेडिकल की, मुझे ख्वाहिश थी डॉक्टर बनने की, बड़ी बचपन से ख्वाहिश थी। जब एफएससी में मेरे मेरिट बना तो मुझे मियाँ वाली की सीट मिल गई थी, रिज़र्व सीट। लेकिन जो पसमानदा इलाकों की। कुछ अरसे बाद किसी VIP शख्सियत ने वहाँ का डोमिसाइल बना के वो मेरी से सीट छीन ली। अच्छा। तो मैं थोड़ा सा वो डिसार्ट भी हो गया, थोड़ा सा वो बदला लेने वाली भी ख्वाहिश थी। मैंने कहा डॉक्टर बनना चाहे कैसे ही हो। फिर इमीडिएटली मैंने मैथमेटिक्स में एफएससी का सब्जेक्ट करके उसमें टॉप करके मैंने एफएससी नॉन मेडिकल में करके इंजीनियरिंग में दाखिल हो गया। वहाँ से मैंने 4 साल मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री ली। अच्छा। उसके फ़ौरन बाद फिर मेरा मेरिट आया तो मियाँ वाली की सीट में मुझे मिल गया। तो चूँकि मैंने ठानी थी कि मैंने ये कौम की खिदमत करनी है और मैंने चूँकि इंजीनियरिंग कर इंजीनियर बन के फिर आपने डॉक्टरी की? जी डॉक्टरी की, बल्कि दरमियान में 1 साल ओवरलैप भी हो गया था। कि तो मैं कितने साल के थे जब आप दोबारा दाखिल हुए? इंजीनियरिंग का फाइनल ईयर था तो उधर मैं फर्स्ट प्रोफेशनल दे रहा था निश्तर में, तो मैंने वो कर लिया। उसके फ़ौरन बाद मैंने जॉब शुरू किया पाकर फर्टिलाइज़र में। वहाँ भी मेरिट में मेरी सिलेक्शन हुई एज असिस्टेंट मैकेनिकल इंजीनियर, एज ए मेंटेनेंस इंजीनियर मुल्तान में। तो ज़हूर अहमद ख़ान चेयरमैन थे, आजकल माशाल्लाह बुज़ुर्ग हैं, अल्लाह उनको सलामत रखे। उन्होंने मुझे अकोमोडेट किया कि ये डॉक्टर भी है तो इसको सुबह ये डॉक्टरी करेगा, हाउस जॉब करेगा, काम करेगा और रात को ये ड्यूटी करेगा। तो आपको ये खिदमत खल्क का ख्याल कैसे आया? आपने जो हमारे यहाँ स्पेशल लोग हैं, माजूर हैं, कोई ना कोई उनको वो इस तरह है कि एक स्कूल था जो बड़ा यूनिक स्कूल था, जो फर्स्ट टाइम लाहौर में बना था, ऑर्थोपेडिक टेक्नोलॉजी का स्कूल, जिसमें था कि मसनूई अज़ा की ट्रेनिंग देनी है, ग्रेजुएट पैदा करने। या अब तक डॉक्टर साहब कितने लोगों को आप मसनूई अज़ा लगा चुके हैं और इस मसनूई अज़ा बनाने की ट्रेनिंग आप कहाँ से ली? देखिए, जब मैं मेयो हॉस्पिटल में था जिस पोस्ट पे, वहाँ एक प्रोविज़न थी कि जहाँ जो साहब आएंगे, जहाँ ज्वाइन करेंगे, उनको इंग्लैंड भेजा जाएगा 1 साल के लिए। तो मैं UK गया WHO के स्कॉलरशिप पे। वहाँ जाके मैंने रिहेबिलिटेशन, प्रोस्थेटिक, ऑर्थोटिक, बायोमैकेनिक्स ये सारी ट्रेनिंग हासिल की ग्लासगो से। फिर मैं वापस आया मेयो हॉस्पिटल। अब तक कितने लोगों को आप मसनूई टांगें, मसनूई बाजू या और इस तरह की जो भी उनकी मदद के लिए चीज़ें हैं, कितने को लगा चुके हैं? कुछ याद? हमारा ये टारगेट नहीं था कि हम सारे डिसेबल्स को टांगें लगाएंगे। हमारा टारगेट था कि हम क्वालिटी की चीज़ें जो बाहर देखी थी हमें इसको इम्प्रूव करना है और नई टेक्नोलॉजी मुतारफ़ कराना है। उस नई टेक्नोलॉजी में माशाल्लाह हम हर साल कोई हमारे पास कोई जो सिर्फ टांगें लगाने वाले लोग हैं वो कम से कम 3 से 4 हज़ार आते हैं। अब तो ज़्यादा हो गए हैं, महीने में हम 20 से 25 लोगों को बाजू और टांगें लगाते हैं आजकल। इस हिसाब से आप लगा लें तो देर सैकड़ों लोग हैं जो मुस्तफ़ीद हुए हैं मॉडर्न टेक्नोलॉजी से। हमारा जब आपने शुरू किया तो उस वक़्त कोई मॉडर्न टेक्नोलॉजी? उस वक़्त पाकिस्तान में कोई ऐसे सेंटर भी नहीं थे, कोई स्कूल भी नहीं थे। कितने साल हो गए आपको? मैं 86 में मैं हॉस्पिटल ज्वाइन किया था। पहला स्कूल था ऑर्थोपेडिक टेक्नोलॉजी का, मैं उसका प्रिंसिपल था। उन्हीं दिनों चूँकि अफ़गान जंग लगी हुई थी और पेशावर में कई NGOs काम करती थी, वहाँ डिसेबल लोग ज़्यादा होते थे, तो पेशावर में पिपास के नाम से एक नया स्कूल बना था जो हमारे मेयो के बाद बना था। उसकी डेवलपमेंट में मैंने काम किया। वो आजकल एक इंस्टीट्यूट बना हुआ है पेशावर में और हमारा स्कूल जो है वो इंतताद का शिकार हुआ। मैं रिटायर हो गया, बाद में वो चलता रहा। कुछ सुने आप फिर रेनोवेट कर रहे हैं। तो मैंने जब देखा कि गवर्नमेंट के सेक्टर में हमें इतनी आज़ादी नहीं होती थी मटीरियल ख़रीदने की या इंपोर्ट करने की, इतना बजट नहीं होता था, तो मैंने फिर सोचा कि प्राइवेटली मैं इस काम को आगे बढ़ाऊं। जो यूरोप में मैंने देखा था जो टेक्नोलॉजी, उसको करने के लिए मैंने फिर होप रिहेबिलिटेशन की बुनियाद 89 में रखी। तो 89 में जब हमने एक सेंटर बनाया उसमें ये सारी चीज़ें यूनिक थी। ये मसलन क्या क्या नई चीज़ें आपने इंट्रोड्यूस करवाई? हमने मॉड्यूल सिस्टम अडॉप्ट किया, नी जॉइंट्स वो लाए जो पहले यहाँ नहीं थे।
پھر ہم نے جو پولیو کے کیسز ہوتے تھے ان کو جو بریسیں ہوتی تھیں وہ ماڈرن دیں، جس میں لوگ چل نہیں سکتے تھے، جو سفر نہیں کر سکتے تو بریسوں سے چلنے کے قابل ہوئے. اور کچھ سپورٹس ہیں جو اسسٹیو ڈیوائسز ہوتے ہیں جس میں فریکچر بریسز تھیں، مایو الیکٹرک کے کیسز تھے، جو الیکٹرانک ہینڈس تھے، یہ ساری چیزیں. جوتے بھی تو آپ فراہم کرتے ہیں؟ جی، کلب فٹ جو آتا ہے بہت کامن ہے ہمارے ملک میں. کلب فٹ میں جو بچے کو شو پہنائے جاتے ہیں، پہلے پلستر لگتا ہے 2-3 مہینے، بچے کا پاؤں ٹھیک ہو جاتا ہے تو اس کو شو دیے جاتے ہیں. وہ دیٹ از پارٹ آف دا ٹریٹمنٹ. وہ بھی معیاری شو نہیں ہوتے تھے، وہ ہم نے انٹروڈیوس کرائے. ہمیں جو سپورٹ رہی ہے آرتھوپیڈک سرجنز کی بہت سپورٹ رہی ہے. پہلے میو میں ہمارے جو باس تھے وہ پروفیسر نصیر محمود اختر تھے، ان کی انسپائریشن رہی ہے، ان کی ہیلپ رہی ہے. بعد میں جب ہم نے ہوپ بنایا تو ہوپ کی جو سپورٹ دی تھی وہ، جیسے ہمارے پاس ایک بہت بڑے آرتھوپیڈک سرجن ہیں مظفر علی شاہ ڈاکٹر ہاسپٹل میں، عامر عزیز ہیں، مرحوم حامد قیوم ہیں، یہ سب لوگوں نے، پروفیسر آفتاب ہیں، انہوں نے بہت ہیلپ کی. انہوں نے جتنے کیس ہوتے تھے آرتھوپیڈک کے جس میں سپورٹ چاہیے ہوتی ہیں، جیسے فریکچر بریسز ہم نے ڈاکٹر صاحب یہ کتنے % لوگ جو ہیں وہ معاوضہ دے پاتے ہیں اور کتنے لوگوں کو آپ فری دیتے ہیں؟ ہم نے یہ ماڈل بنایا کہ ہم نے چیزیں ایک کلاس دینی ہے، مہنگے سستے کا کوئی حساب کتاب نہیں، چیز اچھی دینی ہے. جو پرائیویٹ لوگ تھے ظاہر ہے وہ زکوٰۃ یا اس پہ تو نہیں آتے تھے، ان کو اپنے مطلب کی چیز مل جاتی تھی. ہم کاسٹ ٹو کاسٹ دیتے تھے، جو کاسٹ ہوتا تھا جو دے سکتا تھا ٹھیک ہے. جیسے شوکت خانم کا ماڈل ہے کہ جو غریب لوگ نہیں دے سکتے ان کے لیے پھر فنڈ ریز کرنے پڑے. یہیں سے میں نے وہ سوسائٹی کی بنیاد رکھی، کیونکہ ہمارے پاس رقم نہیں تھی. میں نے پھر اس سوسائٹی NGO بنائی، فنڈ ریزنگ کی، ہم نے اس کو رجسٹر کروایا. جو ڈونیشنیں آئی ہیں ڈونیشن سے ہم لوگوں کی ہیلپ کرتے ہیں، اور بہت سارے ڈونر جو ہیں. کتنے % لوگوں کا مفت علاج ہوتا ہے اور کتنے معاوضہ دے پاتے ہیں؟ ہمارے پاس جو مصنوعی اعضاء ہیں اس میں 50% لوگ تو جو بالکل ہوتے ہیں کچھ نہیں دے سکتے. ان کے لیے ہمارے پاس ڈونر بھی ہیں، ریگولر ڈونرز ہیں. کچھ ہم خود بھی فنڈ ریزنگ کرتے ہیں، گورنمنٹ بھی دیتی ہے، سوشل ویلفیئر سے چیک آ جاتے ہیں. ہم ایسے مہم نہیں چلاتے کیونکہ ہم ڈونیشن میں ہم نہیں چاہتے کہ ہم اس سے کاغذ پینسل خریدیں، بلڈنگ بنائیں یا چیزیں. ہم صرف ڈونیشن میں پیشنٹ پہ خرچ کرتے ہیں. جب پیشنٹ کے پاس پیسے نہیں ہوتے تو ہم اپیل کرتے ہیں کہ اس کو کون سپانسر کرے گا. ہمیں سپانسر کی تلاش ہوتی ہے جو اس لوگوں کو سب سے زیادہ جو معذوری پیدا ہو رہی ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ کون سی بیماری ہے؟ دیکھیں پولیو کچھ تو پیدائشی معذور ہے نا. جو سب سے زیادہ کامن ہے وہ تو سیریبرل پالسی ہے، جس میں بچے پیدا ہوتے ہیں جو پیدائش کے بعد یا پیدائش سے پہلے ان کو کوئی ایسا ہی پرابلم ہوتا ہے جس سے وہ کوئی معذوری. اس کی بھی سٹیجز ہوتی ہیں، کون کتنا معذور ہے، مینٹلی ہے یا فزیکلی ہے، وہ بچے ہیں. اس کے بعد پولیو کے پرانے کیسز ہیں، نئے بھی ابھی تک آ رہے ہیں، یا پھر حادثات میں لوگوں کے لمب لاس ہوتا ہے. ڈائبیٹک میں بہت سارے کیسز ہیں جو کیئر نہیں کرتے، ان کا پاؤں خراب ہوتا ہے، زخم ہوتا ہے، ٹھیک نہیں ہوتا، ان کو گائیڈنس نہیں ملتی، وہ خراب کر بیٹھتے ہیں. جب ٹانگ کٹوانے کا عمل آتا ہے تو ان کو پھر سمجھ آتی ہے کہ یہ کام خراب ہو گئے. بہت سارے کیسز ہیں. اسی طرح ویسکولر پرابلمز بہت سارے ہیں جس میں کلاٹ آ جاتا ہے تو اس میں اسٹروک ہو جاتی ہے، اس میں کچھ ہاتھ یا پاؤں کٹ جاتے ہیں. سالانہ بجٹ کتنا ہے آپ کا؟ ہمارا سالانہ بجٹ تو سر اس کی ان لمیٹڈ ہے. ہم تو 2-3 کروڑ تو ہمیں چاہیے ہوتا ہے ہر مہینے خرچ کرنے کے لیے، سارا ایکسپینسز پورے کرنے کے لیے. اسٹاف کی سروس 25-30 آدمی ہمارے اسٹاف کے ہیں. میٹیریل پرچیز ہوتی ہے، ہم امپورٹ کرتے ہیں. خود بناتے ہیں سب چیزیں آپ؟ آرٹیفیشیل دیکھیں آرٹیفیشیل لمب میں کمپوننٹ جو ہیں وہ ہم امپورٹ کرتے ہیں. جیسے آرٹیفیشیل فٹ ہے. اب فٹ جو ہے جب میں پڑھتا تھا تو اس وقت وہ فٹ چائنا کا 300-500 کا آتا تھا. آج کل جو فٹ ہیں وہ ایک الیکٹرانک فٹ ہے جس کی قیمت 35 لاکھ ہے. کچھ کاربن فیٹ ہیں جو 20 لاکھ سے شروع ہوتے ہیں، 15 لاکھ سے شروع ہوتے ہیں. باہر لوگ جاتے ہیں، اب وہ جانا چھوڑ گئے ہیں، وہ ہوپ سے رابطہ کرتے ہیں، ان کو وہ چیز مل جاتی ہے جو ان کو امریکہ، دبئی یا UK میں ملتی ہے. ایکسپینسو چیزیں ہیں، ظاہر ہے اس میں کوئی ڈونر تو ان کے لیے تیار نہیں ہوتا، نہ اتنا شوق ہوتا ہے غریب آدمی کو. اس کو چلنے سے غرض ہوتی ہے کہ میں چلوں، روزگار کماؤں. سب سے زیادہ تکلیف دہ لمحہ کب آیا؟ تکلیف دہ لمحہ اس وقت آیا جب میں نے وہ سوسائٹی کی بنیاد رکھی. بہت سارے لوگ میرے پاس آتے تھے، میرے پاس فنڈ نہیں ہوتے تھے، ان کو فری چیز دینی ہوتی تھی، تو میں اپیل کرتا تھا لوگوں سے کہ مجھے اکوپمنٹ ڈونیٹ کی جائے، ہم اس آئیڈیا کو آگے لے کے چلیں اور کوئی لوگ ان کا پرسان حال ہو. اور خوشی کا لمحہ کب آتا ہے؟ جب میں نے ڈبل گریجویشن کی، مجھے خوشی ہوئی کہ میرے پاس 2 ڈگریاں ہیں اور دونوں میں میں نے اچھے جاب کی ہیں، تو یہ میرے لیے خوشی کا مرحلہ تھا. آپ نے پاکستان میں بہت سے لوگوں کی معذوری کو ٹھیک کیا، ان کی ہیلپ کی، اس پہ کتنا اطمینان ہے؟ بہت اطمینان ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ اللہ نے پیدا مجھے اس لیے کیا ہے. بڑے بڑے VIPs کا بھی آپ نے علاج کیا. میں نام تو نہیں لے سکتا، لیکن ہماری پریزیڈنٹ گورنمنٹ میں بہت بڑے VIP لوگ ہیں، بہت بڑے سیاستدان ہیں
جن کے بچوں نے ان کے فیملی میں آج بھی فائدہ اٹھا رہے ہیں وہ بھی اٹھانا چاہتے ہیں اور اٹھا رہے ہیں. اس میں کچھ بھی سمجھ لیں. ہمارے فوج میں بہت بڑے جرنیل ہیں جنہوں نے مجھ سے نی بریسیں لی, ان کے گھٹنے میں ٹھیک ہو, ان کو چلنے کے قابل ہوئے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ AFIR جو بہت بڑا ادارہ ہے فوج کا, اس کے ہم سب سے زیادہ سپلائر ہیں مٹیریل کے, ان کے اسٹاف کو ٹریننگ کے. آپ کیا تجویز کریں گے کہ آپ کے شعبے کے لیے حکومت اور پرائیویٹ لوگ کیا کریں جس سے یہ تکلیف لوگوں کی کم ہو یا ختم ہو؟ دیکھیں, حکومت سے میری گزارش ہے کہ وہ ایک ماڈرن ٹیکنالوجی کو آگے بڑھانے کے لیے وہ ہمیں امداد کرے. ٹیکنالوجی بہت آگے چلی گئی ہے. آرٹیفیشل لمب سے مراد ہے جو پروستھیٹکس ہیں, اس میں ہم کاسٹ کرتے ہیں پلاسٹر سے, پھر ساکٹ بناتے ہیں, بڑا میس اپ ہوتا ہے, ٹائم لگتا ہے. آج کل 3D ٹیکنالوجی آ گئی جس میں ساکٹ اس سے ڈیولپ ہو جاتی ہیں. پھر کچھ اسکینر آ گئے ہوئے ہیں جو فٹ آرچز بنتی ہیں جو, اور کچھ انسٹیٹیوشن جو ہے معیاری میں بنانا چاہتا ہوں. میرا اپنا خیال ہے کہ ہوپ کو ایک اسکول میں کنورٹ کیا جائے. اس کے لیے بہت بڑے سینئر آفیسرز کی ریکویسٹ بھی ہے مجھے, لیکن میں اکیلا یہ کر نہیں سکتا. میں چاہتا ہوں کہ اچھا ایک کریکولم ڈیولپ کیا جائے, ایک بہت بڑا انسٹیٹیوٹ بنایا جائے پنجاب میں. سندھ میں ہم بڑی ہیلپ کر رہے ہیں. سندھ میں 2-3 انسٹیٹیوٹ بنے ہیں, وہاں بجٹ زیادہ ہے اور زیادہ خرچ ہو رہا ہے. ہمیں آنر ہے کہ ہم سندھ میں بہت سارے اچھے اداروں میں ہم سپلائی دے رہے ہیں, اور KPK میں بھی. پنجاب میں ذرا اتنی توجہ نہیں ہے. ریسنٹلی پنجاب میں میڈم آئی ہیں مریم نواز شریف, انہوں نے شاید یہ پروجیکٹ شروع کیا تھا ڈسیبل کے لیے. بہت سارا سامان وہ خرید رہے ہیں. لگتا ہے کہ ان کا ویژن اچھا ہے اور وہ اس چیز کو بنا پائیں گے اگر وہ میری خدمات ان کے لیے ہر وقت حاضر ہیں. ایک بہت اچھا انسٹیٹیوٹ بنانے میں موثر ثابت ہو سکتا ہوں, جس میں جو پروفیشنل ہیں ان کو ٹرین کیا جائے, ان کو اسکل سکھائی جائے. بیسیکلی اسکل ہی چیز ہے, ایکوپمنٹ سے کچھ نہیں بنتا. آپ فٹ لیا مٹیریل خرید کے رکھ لیں, ڈھیر لگا لیں, جب تک مین بیہائنڈ دا گن نہیں ہوگا, ایک آرٹسٹ نہیں ہوگا. آرٹسٹ ہی تصویریں بناتا ہے, ان کو برش دے کے کلر ڈھیر لگا دیں, کچھ نہیں ہوگا. تو جو پروفیشنل ہیں ان کو ڈیولپ کیا جائے جو صحیح کام کر سکیں. ڈاکٹر صاحب پیسے کتنے کمائے آپ نے زندگی بھر, انجینئرنگ کی, ڈاکٹری کی, کتنے پیسے کما لیے؟ پیسے میرے گزارے کے لیے بہت اچھے ہیں. میری اولاد جو ہے وہ پڑھ لکھ گئی ہے, وہ خود کماتی ہے. کیا ڈاکٹر بچوں کے کیا پڑھے؟ میرا بڑا بیٹا جو ہے وہ اب ایسوسیٹ پروفیسر ہے کنگ ایڈورڈ میں, وہیں سے پڑھا ہے, آرتھوپیڈک سرجن ہے. دوسرا بیٹا جو ہے وہ بھی FCPS کیا ہے اس نے کنگ ایڈورڈ سے, اور وہ FRCS بھی ہے. چند ایک FRCS ڈاکٹروں میں ہے جو آرتھوپیڈک میں FRCS ہیں. وہ انگلینڈ میں 12 سال چھوڑ کے یہاں آ گیا, وہ ہمارے سپورٹ کرتا ہے. مجھے ایکچولی پیسے کی اتنی ضرورت نہیں ہے, میرے بچے ہیں پڑھ لکھ گئے ہیں, اور مجھے ہوپ سے یہ ہے کہ جو پرائیویٹ کیسز ہوتے ہیں فیس دیتے ہیں اس کا 30% ہوپ کو کاٹ کے مجھے مل جاتا ہے, اس میں اچھا گزارا ہو جاتا ہے. اور اوور آل سپرویژن کا ہوپ مجھے ایک منتھلی ایک آنریریم دیتی ہے, اس سے گزارا ہو جاتا ہے. میری پینشن بھی 1.5-2 لاکھ روپے بن جاتی ہے. کانفرنس ہال میں آئے. ہوپ ریہیبلیٹیشن سینٹر جو ہے وہ ایکچولی ایک ایسی آرگنائزیشن ہے جو مور دین 30 ایئرس سے ڈسیبل پیشنٹس کو ڈیل کر رہی ہے. ہم ڈسیبلٹی کے ساتھ جو ہے جو پیشنٹس آتے ہیں, ہوپ جیسا کہ نام سے ہے HOPE ہوپ, کہ ان ڈسیبل پرسنس کو ایک ہوپ پرووائڈ کرنا, ایک ہوپ دینا. یہ ایک ملٹی ڈسپلنری ریہیبلیٹیشن سروسز, یعنی ایک ہی روف کے نیچے ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جب ایک پیشنٹ ہمارے پاس آیا تو ہم اس کو تمام اپروچز پرووائڈ کریں, لائک اس کی اسیسمنٹ سے لے کر اس کی کلینکل اپروچ ہے, اس کی فزیوتھیراپی ہیں, پھر اس کی بریسز ہیں, لائک اس کی کاؤنسلنگ ہے, وہ ساری چیزیں ہم ایک ہی جگہ پر اس کو پرووائڈ کریں. یہ تو اس کا ویٹ اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ اگر ایک آلریڈی ڈسیبل پیشنٹس ہے اور وہ اتنی ہیوی ویٹ لمب لگا کے ایک پیشنٹ. ہمارے پاس 2 پیشنٹ ایسے آئے تھے کسی دیہاتوں سے, جن کو کسی چارپائی کا جو کیا کہتے ہیں اس کو پاوا کہتے ہیں پنجابی میں, وہ گھڑ کے انہوں نے اس کو ٹانگ کے نیچے لگا دیا. آپ دیکھتے ہیں اس میں لیفٹ سائڈ کی تصویر, اس کے نیچے بیسیکلی چارپائی کا لگا دیا. تو دیہاتوں میں لوگ اس طرح کی زندگی جی رہے ہیں. یہ اس وقت اس طرح جب ہم نے ہو بنایا تو اس طرح کے لوگ آ کے یہ چیزیں پھینک دیتے تھے ہمارے پاس.
फिर हम उनको एक नई चीज़ देते थे जो मॉडर्न असूलों पे टेक्नोलॉजी पे बनी हुई थी, जो इक्वली एक्सेप्टेबल थी। यूरोप में हर जगह एक ही स्टैंडर्ड हमने रखा है, यूनिवर्सल स्टैंडर्ड। सी लेग है, इस पेशेंट को लगी हुई है। इसमें सबसे जो एक इम्पॉर्टेंट मैं चीज़ बताऊंगी इस टेक्नोलॉजी की, कि आप इसके मोड को सिंगल क्लिक पे, एक टच पे खुद ऑपरेट कर सकते हैं। लाइक इसमें हमारे पास हैं एक एप्लीकेशन के थ्रू जो आपके फ़ोन में इंस्टॉल है, और आप उसके थ्रू जो है एक टच पे जो है वो मोड चेंज कर सकते हैं। वॉकिंग मोड है, रनिंग मोड है, जंपिंग मोड है। डायबिटिक पेशेंट हूँ मैं, बहुत पुराना, 40 साल हो गए तकरीबन। तो फिर वो काबू नहीं आया, आस्ता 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 पाँव कट गया, फिर मुझे जॉब भी छोड़नी पड़ी। लकीली डॉक्टर साहब के पास आ गया मैं, तो इन्होंने बस वो काटने के बाद टांग जब कटी मेरी, तो फिर इन्होंने आर्टिफिशियल लगा के दी। मैं पूरे सेल साहब, पूरे जितने भी अदारे हैं ना, मैंने टोटल विजिट की। सबसे पीआर लेवल बड़ा होता है सेल वालों का, तो सबसे तल्लुकात है सबके। कोई किसी जगह पे भी इस काबिल नहीं था कि कोई बंदा चल भी सके उसके साथ। तो भी आप देख लें, मैं बिल्कुल ऑर्डिनरी सिरा को लगाया हुआ था। अभी रिसेंटली मैंने डॉक्टर साहब ने ज़बरदस्ती ये चेंज किया, वरना मैं तो उसी से 20 साल गुजार गया था। बुलेट शॉट की वजह से मैं लेग पैरालाइज्ड। फिर मैं डॉक्टर साहब के पास आ गया। सर आगे तो लेग पैरालाइज हो गई तो चल भी नहीं सकता था ना, कुछ भी नहीं कर सकता था। अब तो जो लेग लगी है, उसके बाद मैं, अल्लाह का शुक्र है, मैं अपनी फैक्ट्री भी रन कर रहा हूँ, सारा कुछ कर रहा हूँ, नॉर्मली कर रहा हूँ। क्लिनिक में आए, मरीजों का मुआयना किया, लैब में आए जहां मसनूई अज़ा की तैयारी की जाती है, मसनूई अज़ा का खुद मुआयना किया, क्लिनिक में मौजूद डिस्पेंसरी का दौरा किया जिसमें मसनूई आलात की कलेक्शन मौजूद थी।